इन डाकुओं के गुलदस्ते में एक, मैं उसको मुलाना नहीं कहूंगा। ये डीजल फ्यूज सबको इकट्ठा करके हर 3 महीने के बाद कहते हैं गवर्नमेंट को गिरा दो। इसकी सबसे बड़ी वजह कि 30 सालों के बाद पाकिस्तान की असेंबली डीजल के बगैर चल रही है। और मैं आज तस्लीम करता हूं बड़ी गलती की इसको हमने इजाजत दे दी बाहर जाने के लिए। आज मुल्क के अवाम का क्या कसूर है, जिनको ऐसी हुकूमत मिली है, जिसको ऐसा वज़ीर-ए-आज़म मिला है जो रियासत मदीना का दाई हो, और उसके अमल आपके सामने है, उसकी बातें आपके सामने हैं। यही वो हकीकत है जो 2018 के इलेक्शन की चोरी थी। आज वो हकीकत पूरे पाकिस्तान के अवाम पर अयां हो चुकी है। आज अदम एतमाद से घबरा कर हर किस्म की बातें वज़ीर-ए-आज़म करने को तैयार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने आज मंडी बहाउद्दीन में एक बड़े जलसे से इज्तिमा से ख़िताब किया और वहाँ पे एक मरतबा फिर उन्होंने अपोजिशन की जो क़यादत है उसको निशाना बनाया। उन्होंने कहा है कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं और इनको मैं नहीं छोड़ूंगा। साथ ही साथ उन्होंने ये भी एतराफ़ किया कि नवाज़ शरीफ साहब को लंदन जाने जो दिया गया है वो एक गलती थी, और उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में ये लोग सारे जो हैं वो जेलों के अंदर होंगे। और अदम एतमाद के हवाले से भी उन्होंने कहा कि ये कामयाब नहीं होगी और इन लोगों का कोई फ्यूचर जो है वो नहीं है। बड़े हिस्से के बाद हमने देखा है कि वज़ीर-ए-आज़म जो है वो पब्लिक के अंदर गए हैं और आगे भी ज़ाहिर है कि आने वाले दिनों में जो PTI की क़यादत है और उनके जो वज़रा है वो ये बताते हैं कि एक स्केड्यूल जो है वो बनाया गया है और उसमें वज़ीर-ए-आज़म जो है वो अवाम से ख़िताब करेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत का काम गवर्नेंस करना होता है, हुकूमत का काम पॉलिसीज़ बनाना होता है, हुकूमत का काम फ़ैसले करना होता है। जब आप पार्लियामेंट के अंदर हैं, पार्लियामेंट का फ्लोर आपके पास है, तो फिर अवाम के पास जाने की खान साहब को, वज़ीर-ए-आज़म को ज़रूरत क्यों पड़ी है? क्या क़ब्ल अज़ वक्त इलेक्शन होने वाले हैं, या फिर जो बल्दियाती इंतख़ाबात आने वाले हैं KP के अंदर भी 18 अजला के अंदर जो 31 मार्च को हैं और पंजाब के अंदर भी, क्या ये उनकी तैयारी हो रही है, या फिर ये अपोजिशन के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है कि जो भी यानी अदम एतमाद का जो एक प्रोसेस जो है, प्रोसीजर जो है उसको लाने की कोशिश की जा रही है अपोजिशन की जानिब से, उसको बैकफुट पे करना है। साथ ही साथ आपको मालूम है कि ऑनलाइन के चीफ एडिटर मोहसिन बेग साहब जो हैं उनको गिरफ़्तार किया गया था और आज उनको दोबारा से ATC यानी एंटी टेररिज्म कोर्ट के आगे पेश किया गया 3 दिन की जो जिस्मानी रिमांड के बाद, और आज भी अदालत ने उनको 3 दिन का मज़ीद रिमांड जो है वो दे दिया है। इनके वकला ने कोशिश की कि ये रिमांड जो है वो ना हो सके। उसके साथ साथ एक एप्लीकेशन जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी दायर की गई थी, जिसके ऊपर आज जो है वो वहाँ पे बहस हुई और जो हाई कोर्ट के अदालत ने ये डायरेक्टिव्स दी हैं IG इस्लामाबाद को कि आपने उनकी जो भी उनके साथ यानी पुलिस स्टेशन के अंदर हुआ मोहसिन बेग साहब के साथ, जो एप्लीकेशन के अंदर लिखा गया था कि उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है, उसकी पूरी रिपोर्ट जो है IG इस्लामाबाद को कहा गया है कि आप मंडे वाले दिन जो है यानी पीर वाले दिन जो है वो अदालत के अंदर जमा कराएं। इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अली गौर बलोच साहब, रुकन कौमी असम्बली के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया बलोच साहब, आपने हमें टाइम दिया जी। लालचंद मली साहब हैं हमारे साथ, रुकन कौमी असम्बली और PTI की आप नुमाइंदगी कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका चंद साहब, आपने हमें टाइम दिया जी। और जनाब सरदार नादर गबोल साहब हैं हमारे साथ, आप पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। मली साहब, मैं आपसे बात का आगाज़ करूंगा। काइंडली मुझे ये बता दें कि जैसे मैंने इंट्रो पे कहा कि ज़ाहिर पार्लियामेंट के अंदर आप लोग मौजूद हैं और गवर्नमेंट के अंदर हैं। गवर्नमेंट का काम जो होता है वो पॉलिसीज़ बनाना है, फैसला साजी करना है, अवाम को रिलीफ देना है। जलसे जुलूस करना तो ये अपोजिशन का, अब अगर देखा जाए ट्रेडिशनली सियासत के अंदर उनका काम होता है। अभी उन्होंने जाके आगे मार्चेस भी करनी है और उन्होंने एहतजाज भी करना है। क्यों ज़रूरत पड़ रही है डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर को अवाम के पास जाने की?
शुक्रिया वही साहब, आपने बहुत अहम बातों को आज अंडर डिस्कशन आप लाए हैं। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अवामी जमायत है और अवाम के पास जाना उसका हक है। और आपने देखा जिस तरह आज भी इतना बहुत बड़ा जमे गफीर जो है वहाँ पे जमा हुआ, लोग जमा हुए। ये सब इसलिए हो रहा है कि अपोजिशन, हम समझते हैं कि अपोजिशन नाकाम हो गई है लोगों को बाहर निकालने में, लोगों को गवर्नमेंट के खिलाफ स्ट्रीट में लाने में। अब भी हम समझते हैं कि लोग जो हैं, अवाम जो है बाय एंड लार्ज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है। और आज का जलसा भी इसलिए एक जबरदस्त जलसा और कामयाब जलसा रहा। ना सिर्फ ये जलसा है, आप देखेंगे कि चंद में भी एक हुकूक मार्च होने जा रहा है जो 26 फरवरी को शुरू होगा घोटकी से, और 27 अजला में वो जाएगा और कराची में आके कल्मिनेट करेगा जो पीपल्स पार्टी की गवर्नेंस रही है उसके खिलाफ। हाँ, अब पब्लिक से जो आप बात कह रहे हैं कि क्यों जाना जरूरी है, पब्लिक के पास इसलिए भी जाना जरूरी है, अवाम के पास इसलिए भी जाना जरूरी है कि जो इनका बयानिया है अपोजिशन का, उसको काउंटर किया जा सके और इफेक्टली काउंटर किया जा सके। और इनके निकलने से ही आप देखेंगे कि जो इनका ये जो बना रहे हैं, एक आवाम को एक गलत रास्ते में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। खासतौर पे नो कॉन्फिडेंस के हवाले से आपने देखा कि कुछ पिछले 15 दिन से नो कॉन्फिडेंस का शोर है और कोई डेट अनाउंस नहीं हो रही और अपोजिशन खुद उस पर कंफ्यूज है। तो लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी चीज पे कंफ्यूज नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आप शोज देख रहे हैं, उसमें उसकी वो पब्लिसिटी, पॉपुलरिटी कायम है। बलोच साहब, आप लोगों का आपने कुछ एस्टेक देखे होंगे या सुनी भी होगी वजीर आज़म साहब की स्पीच, उसमें डायरेक्टली जो निशाना बनाया गया है वो दो ही फैमिलीज हैं। जाहिर है कि एक आप लोगों की क़यादत है और एक का नादर साहब से हम पूछेंगे उनकी क़यादत है। तो वो ये एक नैरेटिव लेके दोबारा से पब्लिक के अंदर जा रहे हैं कि भाई आप लोग तो चोर डाकू हैं, आप लोगों ने मुल्क लूटा हुआ है और आप लोग किस किस्म की अदम एतमाद की तहरीक लाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सूरत हाल ये है कि वजीर आज़म साहब अब इंतहाई बुखलाहट का शिकार है और जाहिर है कि उनको नजर आ गया है कि उनकी जो नैया है, जिस तरह से कि उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को डुबोया, जिस तरह से कि पाकिस्तान की सियासत में इंतशार पैदा किया, तो अब उनकी नैया जो है वो डूब रही है, उनकी कश्ती में सुराख हो चुके हैं। और उनके जो दाएं बाएं बैठे हुए लोग थे वो अब उससे उतरने के लिए और छलांगे लगाने के लिए तैयार हैं। तो वजीर आज़म जो है वो मतलब है कि अब ऐसे में वो बुखलाहट में हाथ पांव मार रहे हैं, हालांकि उनको पता है कि 4 साल के बाद और तकरीबन 3.5 साल मुकम्मल हो चुके हैं। तो ऐसे में तो हुकूमतें अपनी कारकर्दगी बताया करती हैं कि हमने महंगाई कितनी कम की, हमने डॉलर का रेट कितना कम किया, हमने तरक्याती प्रोजेक्ट्स कौन कौन से किए, हमने अवाम की फलाह बहबूद के लिए क्या किया। वजीर आज़म ने तो मतलब है कि जुल्म की इंतहा कर दी कि वो अवाम जिनका 3 साल में उन्होंने महंगाई के साथ और अपने दाएं बाएं बैठे हुए लोगों के साथ और खुद करप्शन में मुलव्वस होकर करप्शन के मेगा रिकॉर्ड कायम किए, मेगा मतलब है कि स्कैंडल आए। और ये सिर्फ हम नहीं कहते, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को देख लें, उन्होंने जो रिपोर्ट दी उसमें भी पाकिस्तान को आपने देखा कि करप्शन में इसका नंबर जो है वो बढ़ा। और अब तो सिर्फ दुनिया के 3-4 ममालिक हैं कि जो वो भी पता नहीं किस तरह, इमरान खान साहब ने तो बड़ी कोशिश की है कि जिस तरह से इन्होंने 92 का क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता था, करप्शन का वर्ल्ड कप भी ये जीत गए और उसमें भी पाकिस्तान का नंबर बढ़ाया। असल बात ये है। लेकिन बलोच साहब ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो अदम एतमाद और इस गवर्नमेंट को आप लोग खत्म करना चाहते हैं, चूंकि जो नैरेटिव पीटीआई की जो वज़रा हैं उनकी जो क़यादत है वो ये पेश करना चाह रहे हैं कि आप लोग चूंकि अब बिल्कुल यानी करीब है कि आप लोगों की क़यादत को अदालतें जो है वो सजाएं दें, तो उन सजाओं से बचने की खातर आप लोग इस हुकूमत को खत्म करना चाहते हैं, आप लोग इसको चलता करना चाह रहे हैं। देखिए, मैं उस आपके बिल्कुल जवाब देता हूं, लेकिन मैं सिर्फ थोड़ी सी ये गुजारिश करूंगा कि आप ये देखें कि इस हुकूमत ने हमेशा
कोरोना के पीछे छुपने की कोशिश की, अदालतों में फॉरेन फंडिंग केस में और BRT के करप्शन के मेगा स्कैंडल में इन्होंने स्टे ऑर्डर के पीछे छुपने की कोशिश की आज तक। लेकिन अब इनको पता है कि वो जो एहतसाब का रस्सा है वो इनके गले में डलने वाला है, और जेलों में तो इमरान न्याजी और उसके हवारी और इनके वो मामलीन खसूसी और मुद्रा जिनके सियासी एड्रेस जो है वो पाकिस्तान के है ही नहीं, अब वो फंदा इनके गले के करीब है, तो लिहाजा ये इस किस्म की बुखलाई हुई बातें करते हैं। नादर साहब, मुझे काइंडली ये बता दें कि आप लोग किस तरह से गवर्नमेंट के खिलाफ जो है ये जो अदम एतमाद की तहरीक लाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको कामयाब कैसे करेंगे जबकि गवर्नमेंट जो है वो कंफर्टेबल है, इत्तेहादी उनके साथ है, स्टेटमेंट्स उन्होंने दे दिए हैं कि हम इनके साथ खड़े हैं, हम इनको गिरने नहीं देंगे। देखिए, जब तक वो आखिरी मरला नहीं आता है जब वाकई में हुकूमत गिर जाती है, तब तक सबको यही लगता है कि हुकूमत नहीं गिरेगी। नहीं, सेनेट के अंदर देखें ना, आप लोगों की मेजॉरिटी है, उसके बावजूद 2 बिल उन्होंने पास करवा लिए हैं PTI ने। देखिए, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली ये जो बिल्स हैं इसमें हमारे जो अपोजिशन के जो मेंबरान थे, हालांकि सेनेट में हम ज़्यादा अक्सरियत में, तो कुछ मेंबरान ना होने की वजह से हम नहीं करवा सके थे, बिल को नहीं रोक सके थे। मगर मुझे पूरा उम्मीद है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि आपको पता है इस वक्त ज़ोरों शोर से तैयारियों में लॉन्ग मार्च के लिए, तो एक ऑलरेडी प्रेशर बिल्डअप हो रहा है हुकूमत के खिलाफ, और जो हुकूमत की जो अपोजिशन जिसको बोलते हैं, अपोजिशन भी देख रही है कि एक मोमेंटम बन रहा है, और जब ये मोमेंटम शुरू होता है ना, कहते हैं ना कि जब एवलांच आता है तो एक छोटा सा पेबल भी है वो बहुत बड़ा एक बोल्डर बन के गिरता है। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह ये जो मोमेंटम हमने एक बिस्मिल्लाह किया है, ये इस्लामाबाद की तरफ हम लोग निकल पड़ेंगे 27 फरवरी को, और मुझे पूरा यकीन है कि जब तक हम लोग लॉन्ग मार्च की सूरत में इस्लामाबाद तक पहुंचेंगे, तब तक अपोजिशन की तमाम पार्टीज अपने आपस के जो भी इख्तलाफात हैं अभी, और उसके साथ साथ हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं, चाहे वो काफ लीग हो जाए, चाहे वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी हो जाए, GDA हो जाए, वो सब भी देख लेंगे कि अब इमरान खान को जो आखिरी पत्ता है वो खींचने का मौका आ गया है, और इमरान खान को गिराने में वो किसी चीज़ का भी इंतजार नहीं करेंगे। सबसे ज़्यादा हमें जो उम्मीद है वो PTI के अपने उन नालायक मेंबरान से हैं जो अपने इलाके में काम नहीं करा सके। PTI के ऐसे बहुत सारे MNAs हैं, बहुत सारे सूबाई MPAs हैं जो बहुत ज्यादा शर्मिंदा हैं अपने लेकिन नाज़ साहब, आज का जो जलसा था उससे तो लग रहा था कि पब्लिक जो है, अब समझ नहीं आती है कि ये कहाँ से लोग तो आए हुए थे ना, पाकिस्तानी हैं और उस जलसे के अंदर मौजूद थे, बावजूद इसके कि महंगाई है, बावजूद इसके कि इनकी कारकर्दगी जो है वो जाहिर है कि प्राइम मिनिस्टर खुद मानते हैं कि हमारी कारकर्दगी उस तरह से नहीं थी जिस तरह से होनी चाहिए थी, बट स्टिल लोग तो उनके साथ हैं। देखिए, जलसे में जरूरी नहीं है कि अगर आप 1 लाख बंदा भी लें, उसका क्या मकसद है? पाकिस्तान की 22-23 करोड़ आवाम है। अगर आप 22 के 22 करोड़ आवाम ले आए, फिर जाके मैं मानूं कि वाकई में जलसे का मतलब यही है कि इमरान खान वाकई में मकबूल है। पर अगर 22 करोड़ आवाम से सिर्फ आप लाख बंदा भी ले आते, जो कि लाख बंदा नहीं था आज, मगर अगर लाख बंदा ले भी आते हैं तो उससे क्या साबित होता है? ऑब्वियसली इमरान खान के हक में भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आज भी उनको सपोर्ट करते हैं। मैं भी पर्सनली जानता हूँ ऐसे लोग हैं जो आज भी इमरान खान साहब को सपोर्ट करते हैं, मगर कई ज्यादा वो गरीब मजदूर तबका है जो इस वक्त इतने पिसे हुए हैं, इतने परेशान है महंगाई और बेरोजगारी से, कि वो दुआएं कर रहे हैं हर रात सोने से पहले, अल्लाह से दुआ करते हैं कि या अल्लाह, जब हम कल सुबह उठें तो खुदा के लिए इमरान खान से छुटकारा हमें दिलवा दे, क्योंकि इमरान खान के होते हुए ना हमें गैस मिल रहा है, ना बिजली मिल रहा है, ना रोटी मिल रहा है, तो बहुत ज़्यादा परेशान है। और आप देखेंगे इंशाल्लाह जब हम लॉन्ग मार्च की सूरत में निकलेंगे, कराची से हमारा बिस्मिल्लाह होगा, रवानगी होगा, जब तक हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे तो सिर्फ पीपल्स पार्टी के सपोर्टर्स या नून लीग के सपोर्टर नहीं होंगे, आम पाकिस्तानी होंगे जिन्होंने शायद किसी के लिए भी वोट नहीं किया। ठीक हो गया। मैं एक क्विकली शॉर्ट ब्रेक ले लूं नाज़रीन यहाँ पे, और ब्रेक के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। मलिक साहब, काइंडली मुझे ये बता दें कि आप लोगों की गवर्नमेंट जो है, जब नवाज शरीफ साहब यहां से रवाना हुए थे तो उस वक्त से लेके कुछ अरसे पहले तक ये आप लोगों का एक नैरेटिव था, बयानिया था, मौक़िफ़ था कि हमने तो उनको जाने ही नहीं दिया, उनको तो अदालत ने छोड़ा है, और उनकी गारंटी जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने दी है। आज प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो अफसरदगी का अपना इजहार कर रहे थे कि ये बहुत बड़ी गलती हुई कि नवाज शरीफ को हमने लंदन जाने दिया। तो ये बयानिए के अंदर एक तब्दीली क्यों आई है? देखिए, मैं 2-3 चीजें कहना चाहूंगा। अली गौर साहब ने जो बात की कि डे टू डे होने चाहिए हेयरिंग, हम आज भी मुतालबा करते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है वो जिसको वो बार बार डिले करने की कोशिश कर रहे हैं,
وہ ڈیلے نہ کرے. نہیں لیکن انہوں نے تو مریم صاحبہ کے کیس کے حوالے سے کہا تھا اکاؤنٹ میں 4 ارب کہاں سے آئے اس کا حساب ہونا چاہیے. ایک بات. دوسری بات دیکھیں ایک ماحول بنا, آپ نے دیکھا نواز شریف صاحب کی جب وہ فارمر پرائم منسٹر تھے اور ایسے لگ رہا تھا کہ خدا نخواستہ ان کی جان کو خطرہ ہے کہ آج یا کل میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, ایک ماحول کریٹ ہوا. اس کے بعد ان کو کورٹ میں ہم نے فیڈرل گورنمنٹ نے, عمران خان کی حکومت نے یہ پروپوز کیا تھا کہ وہ 7 ارب روپے کی یا جو بھی ان کی طرف ڈیوز ہے, جو کرپشن کے جو الزامات ہیں اتنے وہ پیسے دے کر وہ باہر جا سکتے ہیں, لیکن کورٹ نے صرف ایک 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ ان کو باہر جانا الاؤ کیا. چلو وہ چلے گئے, ٹھیک ہے. اور جیسے ہی باہر گئے تو آج بھی اور جات پہنچتے آپ نے دیکھا کہ وہ بالکل تندرست تھے اور ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. لہذا چلے ایک اخلاقیات ہوتی ہے, اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کی قدر کرتے ہوئے حکومت نے اور کورٹ نے, تاکہ ان کی جان کو کوئی خطرہ نہ ہو, روانہ کیا. لال صاحب جو سوال ہے دیکھیں سوال یہ ہے کائنڈلی سن لیجئے گا پلیز. سوال یہ ہے کہ آپ لوگ تو سارے کا سارا ملبہ جو ہے وہ عدالت پہ ڈالتے رہے ہیں, اور آج آپ لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں جی کہ اب ہم سے غلطی ہو گئی ہے. یہ تو دونوں مختلف چیزیں ہیں نا. کس نے دی پرمیشن؟ کورٹ نے دی ہے بھائی صاحب. وہ اس 50 روپے کے یہی کہہ رہا ہوں, تو اس میں عمران خان نے پرمیشن نہیں دی ہے ان کو جانے کی. میں یہی عرض کر رہا ہوں نا, تو پھر آج یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہماری غلطی تھی, ہم نے ان کو لندن جانے دیا؟ وہ تو عدالت نے جانے دیا ہے. میں وہی بات کر رہا ہوں نا. اب بات سنیں نا, اب 1 منٹ بات سنیں میری. جی دیکھیں کہہ رہا ہوں نا, کچھ اخلاقیات بھی ہوتی ہے. ان کی ساری لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ وہ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں. جب ہم ان کو آنے کا کہتے ہیں, جب ہم ہمارے اٹارنی جنرل ان کو لیٹر لکھتے ہیں تو وہ ہمیں رپورٹس بھجواتے ہیں کہ ان کے پھپھڑے خراب ہیں, ان کے گردے خراب ہیں, ان کا دل خراب ہے, ان کو بلڈ پریشر ہے, ان کو ڈائبٹک ہے, ان کو گردن میں درد ہے, 50 بیماریاں بتاتے ہیں. لیکن جب پولیٹکس کی بات آتی ہے, اس ملک میں حکمرانی کی بات آتی ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم آنے کے لیے تیار ہیں, اور ان کی لیڈرشپ خود اعلان کرتی ہے. پاکستان ان کا اخلاق دیکھیں, کوئی پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے کہ وہ بالکل تندرست ہے. اور میں تو یہ علی گور صاحب جیسے جو لیڈرشپ ہے ان سب یہ ہمدردی بھی ہوتی ہے کہ اتنے اچھے لوگ ہیں, اور یہ جو چوری کر کے باہر بیٹھے ہوئے ان کی ان کو وکالت کرنی. لیکن سیاست میں تو لال صاحب اخلاقیات, سیاست میں تو لیکن پاور پالیٹکس کے اندر تو اخلاقیات کچھ نہیں ہوتی ہیں. اخلاقیات تو پھر یہ ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ پرویز الہی کو ڈاکو کہتی رہی ہے, ایم کیو ایم والوں کو کیا کہتی رہی ہے, شیخ رشید کو چپڑاسی بھی نہیں رکھنا تھا. تو کہاں پہ پاور پالیٹکس میں تو کہیں بھی اخلاقیات نہیں ہوتی نا, وہاں پہ تو ساری پاور کی بات ہوتی ہے کہ you have to maximize your power. عام لوگ تو دیکھ رہے ہیں نا چیزوں کو, وہ دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بالکل تندرست ہیں, صحت مند ہیں, اور وہ پاکستان آ سکتے ہیں, نہیں آ رہے. اور انہوں نے آج تک وہ ایون فیلڈ کے جو فلیٹس تھے ان کی رسیدیں نہیں دی ہوئی ہیں. ٹھیک ہو گیا جی, ٹھیک ہو گیا. بلوچ صاحب مطلب مورل گراؤنڈ کے اوپر کیا ضروری نہیں تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ چند ہفتوں کے لیے اجازت لے کر گئے تھے, وہاں سے وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بھی کر رہے ہیں, ایڈریسز بھی کرتے ہیں, مطلب جتنے بھی پی ڈی ایم کے اجلاس ہوتے ہیں اپنی پارٹی کے ہوتے ہیں, اور اپیرنٹلی ہی سیمز ٹو بی اوکے. تو یہ سارا کچھ پاکستان میں آ کے بھی کیا جا سکتا ہے. ہی شوڈ بی بیک ٹو پاکستان. دیکھیں اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے. اصل ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے مسائل جو ہیں وہ اس وقت اس سلیکٹڈ حکومت کی کرپشن ہے. پاکستان کا ایشو اس سلیکٹڈ حکومت کی کریٹ کی ہوئی مہنگائی ہے. یہ ایشوز ہیں. اور دوسرا یہ کہ یہ ڈیلیور کریں. نواز شریف صاحب کے آنے کی نام یا ہی سنتے ہیں تو ان کے پاؤں کانپنا شروع ہو جاتے ہیں, دل کی دھڑکنیں ان کی تیز ہونا شروع ہو جاتی ہیں. آج یہ وہی میاں نواز شریف لیکن بلوچ صاحب رکاوٹ کیا ہے, نہ آنے کی رکاوٹ کیا ہے؟ میری گزارش سنیں نا, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, رکاوٹ کوئی نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب آئیں گے, عدالتوں کو فیس بھی کریں گے, اور انشاءاللہ چوتھی بار وزیر اعظم بھی بنیں گے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے جو صحت کے ایشوز ہیں ان کی وجہ سے وہ نہیں آ پا رہے. لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے تو ان کو جھوٹے مقدمات میں پابند سلاسل کیا تھا, لیکن اس کے باوجود آج وہ انگلینڈ میں بیٹھ کر اپنی پارٹی کو بھی چلا رہے ہیں, اور پاکستان کی عوام سے بھی رابطہ رکھے ہوئے ہیں, اور وہ لوگوں کے دلوں میں دھڑکتے ہیں. دیکھیں انہوں نے انگلینڈ سے بیٹھ کر ان کو 14 میں سے 13
13 सीटें असम्बली की हराई, इनको शिकस्त फाश दी जो ज़िमनी इंतखाबात में थे। ये कहते हैं कि मंडी बहाउद्दीन में अवाम इनके साथ है। अवाम इनके साथ होते तो ये 14 में से 13 सीटें हारते। अवाम इनके साथ होते तो इनको बल्दियाती इलेक्शन में KPK में इतनी इबरतनाक शिकस्त होती। अवाम इनके साथ होते तो कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शनों में मतलब है कि नून लीग ने पूरे पंजाब से क्लीन स्वीप और पूरे पाकिस्तान से PTI ने इलेक्शन हारा। ये इनकी पॉपुलैरिटी है। ये कहते हैं कि हमारी पॉपुलैरिटी, अगर हमारी पॉपुलैरिटी नहीं है तो फिर इनसे पूछे कि वाडा वाली सीट जो इन्होंने कराची से चुराई थी, DI खान और करक तो अभी रिसेंटली जीते हैं ये भाई, वो एक सीट जीत गया। आप पूरे सूबे का वो इलेक्शन देखे ना कि कितने, पिशावर से भी ये हारे। कौन सा ऐसा बड़ा जिला है जिससे ये नहीं हारे? इतनी छोटी छोटी तहसीलों से ये 2-4 जीते हैं, बाकी इन्होंने तमाम इलेक्शन हारे हैं। तो आज पाकिस्तान के अवाम जो है वो इनको गिरेबान पकड़ते। आप मुझे ये बताएं कि फॉरेन फंडिंग केस में इनके सफाई करने वाले लोगों के, इनके दफ्तर के लोगों के अकाउंट से अरबों लाखों रुपए के अकाउंट्स नहीं पकड़े गए। ये जो फॉरेन फंडिंग केस है वो किस चीज का केस है? जो इनके दफ्तरों की डस्टिंग करते थे उनके अकाउंटों से भी पैसे पकड़े जा रहे हैं। इमरान खान की हमशीरा की तलाशी दी गई तो अरबों रुपए जेबों से निकले। मुझे बताएं, इनका वो कहती सिलाई मशीनों से कमा लिए। मुझे बताएं कि जो मतलब है कि वो हमारे ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने उनकी रिपोर्ट के मुताबिक ये तो कोरोना का अरबों रुपए का फंड जो गरीब आवाम के लिए बाहर से भेजा गया था वो खा गए। KPK का मतलब है जो फंड भेजा गया कोरोना का वो खा गए। और सिर्फ ये सेहत कार्ड के ऊपर, फेसबुक के ऊपर लगाकर हॉस्पिटल में लोग धक्के खाते फिरते और इनको बददुआएं दे रहे हैं। कैंसर की अद्वियात इन्होंने बंद कर दी। आमिर कियानी जिसने अद्वियात के अंदर अरबों रुपए खाए, जिसका स्कैंडल सामने आया, रिंग रोड का स्कैंडल सामने आया, कोई ऐसा चीनी और आटे में अरबों रुपए तो इमरान म्यादी और गुजरात चीफ मिनिस्टर के दस्तों के साथ इन्होंने चोरी किया। तो ये तो एक चोरों का टोला है। इनके अंदर देख ले वो इलेक्टेबल। ठीक हो गया बलोच साहब, ठीक हो गया। मैं नादिर साहब, मैं आपसे थोड़ा सा डिफरेंट एक सवाल ये करूंगा कि कराची का जो लॉ एंड ऑर्डर का जो इशू है, आज एक सहाफ़ी जो है उसको भी टारगेट किया गया है, वो भी शहीद हुआ है। आए दिन हम देखते हैं कि लोगों को जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा, यानी राह चलते हुए लोगों से चीज़ें छीन ली जाती हैं। वहाँ पे उनको जब कन्फ्रंट करते हैं तो मार के लोग गायब हो जाते हैं। सो ये लॉ एंड ऑर्डर क्यों आप लोगों से कंट्रोल नहीं हो पा रहा पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से, जो कि तकरीबन अब 14 साल से सिंध के अंदर आप लोग गवर्नमेंट में हैं? जी, सबसे पहले तो जो सहाफ़ी आज शहीद हुए उनके लिए मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे और उनकी फैमिली को सब्र दे। आप सही फरमा रहे हैं, कराची के सूरत हाल बदतर होते जा रहे हैं। इसकी प्राइमरी वजह यही है कि गुर्बत और महंगाई इतनी बढ़ गई है कि बहुत सारे लोग जो कि जुर्म का सोच भी नहीं सकते थे वो जुर्म की तरफ आ रहे हैं। मगर मैं जिम्मेदारी अपने ऊपर से नहीं हटाऊँगा, सिंध हुकूमत से नहीं हटाऊँगा। सिंध हुकूमत को बिल्कुल चाहिए कि इम्प्रूव करे पुलिसिंग। कराची एक मेट्रोपॉलिटन मेगा सिटी है। कराची कोई चांद पे तो नहीं है ना, कराची ऑन ग्राउंड है और वहीं वो कैपिटल है प्रोविंस का। आई मीन मेट्रोपॉलिटन सिटी है जहाँ पे चीफ मिनिस्टर हैं, गवर्नर हैं, IG हैं, आपकी सारी ब्यूरोक्रेसी है। वहां पे अगर सूरत हाल ये है तो फिर मतलब ये तो बहुत ही अफसोस हो। फिर दूर दराज जो सिंध के इलाके होंगे वहां पे फिर क्या सूरत हाल होगी, लोगों की लाइफ कैसे होगी वहां पे? मैं एग्री कर रहा हूँ आपसे बिल्कुल। सूरत हाल इस वक्त इम्प्रूवमेंट की बहुत ज़्यादा शदीद ज़रूरत है और पुलिसिंग हमने बेहतर की भी है, मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। और आपको मैं यकीन दिलाना चाहूँ कि मैं भी कराची में रहता हूँ, पला बड़ा कराची में हूँ, तो मेरे लिए भी एक ये तशवीशनाक बात है। मैं भी बाहर निकलता हूँ शहर में, मैं भी नहीं चाहूँगा कि मेरे साथ या मेरी फैमिली के साथ कोई इस तरह के वाक़या हो स्ट्रीट क्राइम का, या जो हमने देखा है माजी के 5-6 महीनों में। तो आपको यकीन दयानी कराऊँगा मैं कि CM सिंध साहब IG साहब के साथ काम कर रहे हैं और हमने स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं IG साहब को कि आपने किसी भी तरह से इम्प्रूव करनी है। जो भी रिसोर्सेज उनको अगर फंडिंग चाहिए बेहतर या जो भी ताउन चाहिए हुकूमत से हम देने को तैयार है। पर एट द एंड ऑफ द डे पुलिस नीड्स टू रिफॉर्म इटसेल्फ। पुलिसिंग सिंध की ओवरऑल और कराची की स्पेशली बहुत ज़्यादा लैग कर रही है इस वक्त मॉडर्नाइजेशन में। उस पर हम काम कर रहे हैं और हम उम्मीद करेंगे कि वफाक से भी कोई इंटरवीन नहीं करेगा, जिस तरह आपने देखा है माजी में जिस तरह से IG को बगैर CM के
مشاورت کے نکال دیا جاتا ہے، ہٹایا جاتا ہے. تو اس وقت ہم ہوپ کریں گے کہ جو آئی جی صاحب ہیں اور ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں وہ فی الحال کچھ ٹائم تک رہیں گے اور موقع دیا جائے گا ان کو کہ وہ امپروومنٹ اس سیکٹر میں لے کر آئے. اور کراچی اوبیسلی جب سیف اینڈ سیکیور ہوگا تو انویسٹمنٹ مزید آئے گی، پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، اور ہم سب شامل ہیں انشاءاللہ اس کوشش اور کاوش میں. ٹھیک ہو گیا ناظرین، ایک کوئکلی شارٹ بریک اور لیتے ہیں اور واپس آ کے پھر تھوڑا سا تیل کی پرائسز کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے، جو کہ ایک مین ریزن بنتا ہے مہنگائی کا. مختلف جو اشیاء ہیں وہ مہنگی ہو جاتی ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. لال صاحب، یہ کیا وجہ ہے؟ ٹھیک ہے دنیا کے اندر انٹرنیشنلی پرائسز تو بڑھ رہے ہیں، لیکن ہم نے اگر آپ کچھ پچھلا ڈیٹا دیکھیں تو پیپلز پارٹی کے دور میں 2011-12 کے دوران 110-111 ڈالر پہ پر بیرل بھی چلا گیا تھا. کچھ ایسا بیچ میں ٹائم بھی آیا تھا. تو 10-12 سال کی اگر آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں تو اس کے اندر بہت زیادہ فلکچویٹ کر رہا ہے. اب ظاہر ہے کہ انٹرنیشنلی کچھ رشین اور یوکرائن کی وجہ سے، کچھ اور وجوہات کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائسز کے اندر وہ 90+ میں چلا گیا ہے. لیکن گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی جو اس کی ٹیکسز ہیں اس کو گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سارے کا سارا 11 روپے پر لیٹر جو ہے وہ، مطلب ہسٹری کے اندر ہم نے نہیں دیکھا کہ اتنی زیادہ اچانک ہی آپ مہنگا کر دیں پیٹرولیم پروڈکٹس کو. صاحب پہلے تو جو علی گڑھ صاحب نے باتیں کی ہیں وہ ایک لمبی چارج شیٹ حکومت کے خلاف لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے کہ اگر اتنے حالات پاکستان کے خراب ہے تو ان کے جو لیڈر ہے جو عوام کو باہر نکال سکتے ہیں وہ کیوں بھاگے ہوئے ہیں، کیوں بھگوڑے بنے ہوئے ہیں. آپ نے کراچی کے لا اینڈ آرڈر کی بات کی تو ایسا صرف کراچی نہیں ہے، پورے سندھ میں لا اینڈ آرڈر جو ہے اس کی صورتحال بہت ہی زیادہ خراب ہے. پولیس جو ہے وہ جو ہے موجودہ جو حکومت ہے سندھ حکومت، اس کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے. وہ کرائم میں بھی انوالومنٹ ہے، منشیات فروشی میں بھی ان کی انوالومنٹ ہے. تو پولیس سے بائی لارج فیلور ہے جب سے انہوں نے اپنا نیا لا لائے ہیں، اور جب سے فیڈرل گورنمنٹ اس میں کوئی انٹرونشن نہیں کر رہی ہے. تو بائی لارج میں آپ نے دیکھا نواب شاہ میں کس طرح لوگوں کو قتل لال کیا صاحب، گیا. کوئی بھی گورنمنٹ کیوں اپنے لیے خود مسائل پیدا کرے گی؟ مطلب ڈو یو تھنک کہ خود سے گورنمنٹ جو ہے وہ یہ چاہتی ہوگی کہ لا اینڈ آرڈر خراب ہو، لوگوں کی جانیں جائیں، لوگوں کو لوٹا جائے، لوگوں کو؟ ہم تو کہتے ہیں یہ مافیاز ہیں اور مافیاز اسی طرح رن کرتے ہیں، لوگوں کو ڈرا کے دھمکا کے قتل کر کے. میں تو نواب شاہ کا ذکر کر رہا ہوں جو ان کا بہت مین ضلع ہے. میں تو لاڑکانہ کا ذکر کر رہا ہوں. نواب شاہ نے 5 کسانوں کو قتل کر دیا، FIR نہیں ہو رہی تھی، وہ دھرنا دیا، انہوں نے 3 دن لاشیں اور رکھ کے بیٹھے تھے روڈوں پہ. اس کے بعد جا کے ان کی کوئی FIR ہوئی اور کوئی سنوائی ہو. پورے سندھ کے لوگوں نے احتجاج میں شامل ہوئے. اب آ جاتے ہیں پیٹرولیم پرائسز پہ. دیکھیں جب آپ 110 اور 115 ڈالر کی بات کریں تو ڈالر کی ویلیو کیا تھی یہ آپ کو دیکھنی ہوگی. آج ڈالر کی ویلیو کیا ہے وہ بھی آپ کو دیکھنی ہوگی. یہ حکومت جو انٹرنیشنل پرائسز بڑی ہیں اس میں کیا کر سکتی تھی اور کیا کیا ہے یہ میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گا. انہوں نے اپنا GST جو ہے اس پہ 0 کر دیا ہے پیٹرولیم پرائسز پہ تاکہ عوام کو میکسیمم ریلیف ملے، جس کی وجہ سے 70 بلین روپے ہر مہینے یہ حکومت نقصان اٹھاتی ہے تاکہ عوام پہ یہ بوجھ. لیکن مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے تھے کہ GST جو ہے GST میں پروونسز کا شیئر ہوتا ہے. آپ لوگوں نے GST کو کم کر کے PLD جو ہے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے جو کہ فیڈرل ریونیو ہوتا ہے اور فیڈرل ہی اس کو یوٹیلائز کرتا ہے، اس کو زیادہ کر دیا ہے تاکہ پروونسز کو پیسہ کم جائے اور فیڈرل جو ہے وہ اس کو زیادہ یوٹیلائز کرے. دیکھیں پروونسز کو یہ جو گزشتہ سیمائی ہے اس سیمائی میں 31% زیادہ پیسے گئے ہیں کمپیئر ٹو پریویس ایئر. تو ان کو پیسے جا رہے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ جو ٹیکس کلیکشن ریکارڈ ہو رہی ہے 6,000 ارب روپے ہمارا ٹارگیٹ ہے اور ٹیکس کلیکشن ہوگی. پاکستان میں اتنی ٹیکس کلیکشن پہلے کبھی نہیں ہوئی اور وہ ٹیکس کلیکشن جو ہے FBR کے تھرو جو ہم کر رہے ہیں اس کے پیسے جو ان کا NFC تحت شیئر ہے پروونسز کا اس کو جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم نے کہہ رہا ہے GST 0 کر دی ہے. 70 بلین روپے کا ہم ہر ماہ جو ہے اس کا برداشت کر رہے ہیں لاسز. ہم نے صحت کارڈ، کیونکہ یہ صحت کارڈ جائے گا لوگوں کے پاس تو اس میں مٹیگیٹ ہوگا. ہم جو احساس کے تحت جو فائنینشیل ہیلپ کر رہے ہیں وہ 12,000 سے بڑھا کر 13,000 کر دی گئی ہے. ہم نے اس کو مٹیگیٹ کرنے کے لیے انفلیشن کو راشن کارڈ جو ہے انٹروڈیوس کر دیا ہے.
تو مختلف یہ حکومت اقدامات کر رہی ہے جس سے تاکہ غربت کو کم کیا جا سکے، لوگوں کی ہیلپ کی جا سکے. جی بلوچ صاحب. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ غربت کو یہ کیسے کم کریں گے؟ کبھی یہ ممکن ہے کہ کوئی ڈاکو غربت کو کم کر سکے؟ یہ آر ٹی ایس سسٹم کی پیداوار ہے، یہ ووٹ چرا کر آئے ہیں. ڈسکا کے الیکشن میں یہ ووٹ چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو سرٹیفائیڈ، عمران نیازی اور ان کے چیف منسٹر کو سرٹیفائیڈ ووٹ چور کا سرٹیفکیٹ دیا ہے. یہ سرٹیفکیٹ یافتہ ہیں، سرٹیفائیڈ چور ہیں، ووٹ چور بھی ہیں. پھر دوسری طرف مجھے یہ بتائیں کہ جو پاکستان کی تاریخ میں 12 روپے آج تک مجھے پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں بتا دیں کہ کسی ناکام سے ناکام حکومت نے بھی اتنی قیمتیں اگر بڑھائی ہو. پھر جو ان سے پوچھیں، پاکستان کے عوام ان سے پوچھتے ہیں کہ جو آپ نے اربوں خربوں روپیہ قرضہ لیا ہے اور وہ قرضہ لے کے آپ ہڑپ کر گئے، پاکستان کے اوپر آپ نے ایک اینٹ نہیں لگائی. اگر صرف آپ کو تو ہمارے سابقہ حکومتوں نے جو ڈیلیور کیا مسلم لیگ نون کے پروجیکٹس کے اوپر آپ جا کر تختیاں لگاتے ہیں. مطلب ایک شرم کی بات ہے کہ جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی، لیکن کتنے بڑے بزنس مین کو، بل گیٹس کو جو ہے وہ اس حکومت نے پاکستان میں لے آئی ہے پہلی دفعہ. پھر دیکھیں کراچی کی وہ پشاور والی جو بی آر ٹی ہے اس کو بھی کوئی ایوارڈ ملا ہے کوئی سٹینڈرڈ کا اس ریجن کے اندر. پاکستان بھی ایک ملک بن گیا ہے. تو یہ بھی اچیومنٹس تو یہ کر رہی ہے گورنمنٹ. ایوارڈ تو ان کو کرپشن کے مل رہے ہیں اور ملیں گے. وہ ان کو دیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے، وہ ایوارڈ ان کو ضرور دیا ہے کہ انہوں نے کرپشن میں ورلڈ کپ جیتا ہے. دیکھیں جب ملک کا پرائم منسٹر اپنی اے ٹی ایم مشینوں کے ذریعے دونوں ہاتھوں سے لوٹ کر کھائے گا، کبھی فارن فنڈنگ کیس میں کھائے گا، کبھی بی آر ٹی پشاور میں کھائے گا، تو پھر اور آٹا اور چینی چوری کرے گا، ادویات بھی چھین لیں گے، پاکستان کی عوام کا جینا حرام کر دیں گے، جینا اجیرن کر دیں گے، تو یہ کیا ڈیلیور کر پائیں گے؟ میں آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت مہنگائی کی جو ریشو ہے وہ انفلیشن ریٹ جو ہے وہ 20 سے بھی کراس کر گیا فوڈ انفلیشن میں. اور جو ڈی اے پی کھاد کی بوری کسان کو 2400 روپے میں ملتی تھی، 10,000 روپے میں ہاتھ میں پیسے پکڑ کے ان کو دھکے ملتے ہیں، کھاد کی بوری پھر بھی نہیں ملتی. یوریا پاکستان میں ناپید ہو چکی ہے، پیناڈول تک کی دوائی جو ہے وہ لائنوں میں لگ کے ملنی پڑی. یہ نیا پاکستان انہوں نے بنانا تھا اور پورے پاکستان کو کھنڈر بنا کر رکھ دیا. چلے ٹھیک ہو گیا. نادر صاحب، جی نادر صاحب، لال صاحب کہہ رہے ہیں یہ آپ کا جو سندھ ہے اس کو مافیاز چلا رہے ہیں اور آپ کی جو پارٹی ہے وہ بیسیکلی اس کی سربراہی کرتی ہے مافیاز کی. دیٹس وائی یہ لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہو رہا. کیا کہیں گے؟ مجھے تو صرف ہنسی آتی ہے ان پہ. اس وقت سندھ ہی وہ واحد صوبہ ہے جہاں پہ پاورٹی کا ریشیو سب سے کم ہے. سب سے زیادہ ہم نے کوشش کی تھی سیلریز یہاں پہ کرنے کی 25,000، مگر کورٹس نے اس کو اوبیسلی ریورس کر دیا. اس کے علاوہ جو ہیلتھ سیکٹر پہ ہم نے کام کیا ہے، چاہے ابھی پچھلے دنوں ہم نے جناح اسپتال کو مزید اپ گریڈ کیا ہے، اس سے پہلے بھی سائبر نائف ٹیکنالوجی ہم نے وہاں پہ انٹروڈیوس کی. NICVD ایک اس طرح کی فیسلٹی پرووائڈ کری کہ دنیا اس کو سراہ رہی، کیونکہ اوورسیز پاکستانیز تک جو بیچارے ہمارا لیبر طبقہ ہے جو کہ UAE میں یا سعودی عرب میں کام کرتا ہے، ان کو اگر کوئی دل کا کوئی ایشو ہوتا ہے تو وہ NICVD آ کے فری آف کاسٹ اپنا علاج کرواتے ہیں. اس کے علاوہ روڈ نیٹ ورکس ہم بہتر کر رہے ہیں. کراچی ٹو ٹھٹہ ڈول کیریج وے ہم نے بنایا ہے. اس کے علاوہ جو ایک ملیر ایکسپریس وے ہم بنانے جا رہے ہیں جس سے کراچی کا مزید جو ٹریفک کا سچویشن ہے وہ بہتر ہوگا. تو اس کے بعد تو کسی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ سندھ حکومت کو تنقید کا وہ نشانہ بنائیں. سندھ حکومت سے سیکھیں، اور سندھ حکومت میں اس وقت ہم لوگ غربت کو مٹانا چاہ رہے ہیں. وفاقی حکومت غریب کو مٹانا چاہ رہا ہے. اب پیٹرولیم کے پرائسز بڑھ گئے ہیں تو ان کا وزیر شبلی فراز کیا کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے پھر آپ گاڑیاں کم نکالیں. وہی کہہ رہا ہوں نا، مطلب اس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ غریبوں جیسے ڈپٹی اسپیکر KP نے کہا تھا کہ آپ 3 کے بجائے 2 کے بجائے 1 روٹی کھائیں تو جب تک مہنگائی کم نہیں ہوتی. بالکل دنیا ہنس رہی ہے ان کی باتوں پہ. جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں، جرمنی اور جاپان کا بارڈر ساتھ ملا لیتے ہیں اور جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں کہ ہم پیسہ لے کر آئیں گے. بھائی آپ لے کر آؤ. آج تو شہباز شریف نے خود بول دیا، بولا بھائی آپ ثبوت لے کر آؤ، میں خود سیاست چھوڑ کے اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دوں گا. مگر یہ نہیں کر پا رہے نا. زرداری صاحب کو بار بار کورٹس لے جا رہے ہیں مگر کوئی ثبوت پیش نہیں کر سک رہے ہیں. بار بار الزام لگا رہے ہیں کہ پتہ نہیں ریڈی والے کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے نکلے، پان والے کے اتنے
کتنے پیسے نکلے، مگر فیصل واؤڈا کے اکاؤنٹس میں کتنے پیسے نکلے وہ تو پروون بات ہے. اس کے بعد بھی بار بار ان کو فیصل واؤڈا جیسے لوگوں کو یہ بچانا چاہ رہے ہیں. پہلے ایم این اے کی سیٹ قربان کروائی، بہت شکریہ آپ کا. سینیٹر بھی ہمارا انشاءاللہ آ جائے گا. جی نادر قبول صاحب، آپ کا، علی گور بلوچ صاحب، لال چند صاحب، تینوں مانوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آج کے لیے اتنے، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.